रिश्ता दिल का में हम आज पढ़ेंगे एपिसोड नंबर 4। हुरिया ने हमको फीडर पिलाकर तैयार कर दिया था और अब वो खुद तैयार होकर बैठी थी और आने वाले मेहमानों के बारे में सोच रही थी। नहीं, ये सब नहीं होना चाहिए। मुझे यहाँ से जाना है। मैं इन लोगों की मेहमानों से मिसेज आहल बनकर नहीं मिल सकती। अगर ऐसे हुआ तो मेरा इधर से जाना मुश्किल हो जाएगा। इससे पहले कि देर हो, मुझे यहाँ से चले जाना चाहिए। लेकिन कैसे जाऊँ? हुरिया अपने फैसले पर अमल दरामद करने के बारे में सोच ही रही थी कि दस्तक देखकर सीम अंदर आया। भाभी, अगर आप तैयार हो गई हैं तो नीचे आ जाएं, गेस्ट भी आ गए हैं। सीम ने दोस्ताना लहजे में कहा। एक वही तो था जिसने हुरिया को न सिर्फ भाभी समझा बल्कि उसे दिलो जान से कबूल भी किया। सीम, क्या मेरा मेहमानों से मिलना ज़रूरी है? मेरा मतलब है, ऐसा नहीं हो सकता कि मुझे मेहमानों से मिलना ना पड़े। मुझे ये सब बहुत अजीब लग रहा है। माय डियर भाभी, आई कैन अंडरस्टैंड योर फीलिंग्स, बट ये सब आपके भले के लिए है। जिन हालात में आपकी शादी हुई वो सब के लिए काबिल कबूल नहीं था। बाबा भैया से इसी वजह से नाराज़ भी थे, लेकिन अब आप हमारे साथ रहेंगी तो आपको सबसे मुतारिफ तो करवाना होगा ना। सबको बताना होगा कि आप न सिर्फ भैया की पसंद हैं बल्कि हमारी भी पसंद है और हमारे भैया का फ़ैसला हमें दिलो जान से कबूल है। वो सब तो ठीक है, लेकिन फिर भी ये सब बहुत जल्दी है। पता नहीं लोग क्या सोचेंगे मेरे बारे में। तुम लोगों को अपने भैया के आने तक का इंतज़ार करना चाहिए था। भाभी, भैया तो 3 साल बाद आएंगे। इतना इंतज़ार कैसे करें? और आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। सब अपने ही हैं। आप बस सारी परेशानी भूल कर अपना और मेरे क्यूट से भतीजे का ख्याल करें। सीम के तसल्ली देने पर हुरिया मुस्कुरा भी न सकी और बच्चे को उठाकर बाहर आ गई, जहां फूफो की फैमिली और दूसरे मेहमान कर्नल साहब की बहू से मिलने के लिए विराजमान थे। घर में रिश्तेदारों के साथ साथ कुछ आसपास के घरों से भी कुछ मेहमान औरतें आई हुई थीं। इतने सारे इकट्ठे मेहमानों को एक साथ देखकर हुरिया बहुत घबरा गई थी। ये सब उसके लिए बिल्कुल नया और अजीब था। ऐसे में सीम ने उसका साथ दिया, उसका हाथ पकड़कर एक एक रिश्तेदार से मिलवाया। आहिस्ता आहिस्ता हुरिया की घबराहट ख़त्म हो गई। वो सबसे मिल रही थी, बातें कर रही थी। खासकर आहिल की कज़न्स बहुत बेताब थी हुरिया से आहिल और उसकी लव स्टोरी सुनने के लिए। और हुरिया को समझ नहीं आ रही थी कि वो इन्हें कैसे वो कहानी बताए जिसका कोई वजूद ही नहीं। हाँ, वो लव स्टोरी की बजाय अजीब स्टोरी सुना सकती थी, लेकिन इस पे किसी ने यकीन ही नहीं करना था। प्लीज़ भाभी, आप बताइए भी ना कि आप और आहिल भाई कैसे मिले, किसने पहले प्रपोज किया? आहिल की एक कज़न ने बड़े इश्तियाक से पूछा। तभी साथ वाले घर से मिसेज मलक, जो कब से उनकी बातें सुन रही थी, अपनी आदत के मुताबिक बोल उठी। शाबाश, बड़ी अच्छी बातें पूछी जा रही हैं। शर्म तो है ही नहीं आजकल की बच्चियों में। अरे मैं कहती हूँ, कौन सा अच्छा कारनामा किया है उन्होंने जो तुम लोग भी सबक लेने के लिए क्लास लगाए बैठे हो? भूल गए हो कि कैसे कर्नल अंकल नाराज़ हो गए थे अपने बेटे से? पूरा साल शक्ल तक नहीं देखी, बच्चा भी हो गया तब जाकर उसे माफ़ किया। आहिल को तो अब घर तक आने की इजाज़त नहीं। बेचारा अकेला दर बदर भटक रहा है। अल्लाह जाने आगे क्या क्या दिन देखने होंगे। मिसेस मलक की बातें सुनकर सब हैरान रह गए। कर्नल साहब और सेम शर्मिंदा नज़रों से मिसेस मलक को देखने लगे। हुरिया बेकसूर होते हुए भी अपने आप को कसूरवार समझ रही थी। कर्नल साहब और सीम के चेहरे देखकर उसे मिसेस मलक पर शदीद गुस्सा आया और उसने मिसेस मलक से कहा, बिल्कुल ठीक कहा आपने कि हमने कोई ख़ास अच्छा काम नहीं किया जिसका हमें बहुत अफसोस भी है, लेकिन हमें हमारी गलतियों का एहसास बाबा के गुस्से की वजह से हुआ। हमारे बाबा हमसे नाराज़ नहीं थे, वो बस थोड़े गुस्से में थे, बिल्कुल वैसे ही जैसे दुनिया के हर माँ बाप अपनी औलाद की गलतियों पर गुस्सा होते हैं। और जब औलाद को गलती का एहसास होता है तो इन्हें सीने से लगा लेते हैं। ठीक हमारे बाबा ने भी ऐसे ही किया है। उन्हें पूरा हक है कि वो मुस्तकबिल में भी हमारी गलतियों पर हमसे ना सिर्फ नाराज़ हो सकते हैं बल्कि हमें सज़ा भी दे सकते हैं। और रही बात आहिल की, तो वो बाबा की नाराज़गी की वजह से घर से दूर नहीं है, बल्कि वो इसलिए दूर है ताकि हम यहाँ अपने घरों में रह सकें। वो अपने बच्चे से दूर वहाँ मुल्क के दुश्मनों से लड़ने में मसरूफ़ हैं, सिर्फ इसलिए ताकि हम यहाँ अपने बच्चों के पास रह सकें। यकीन माने, आहिल इधर क्या अकेले नहीं हैं। बाबा की और हम सब की दुआएं उसके साथ हैं। इंशाल्लाह वो बहुत जल्द कामयाब होकर आएंगे अपने घर, अपनी फैमिली के पास, अपने बाबा के पास।
حریہ کی باتیں سن کر مسز ملک اپنا سا منہ لے کر رہ گئیں، اور وہ سب چہرے جن پر تھوڑی دیر پہلے پریشانی دوڑ رہی تھی اب ان فخر اور اطمینان جھلک رہا تھا۔ کرنل صاحب حریہ کے پاس آئے اور اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہنے لگے، شاباش بیٹا، آج آپ نے میرا مان رکھ کر میرا سر فخر سے بلند کر دیا ہے۔ مجھے فخر ہے میرے بیٹے کی اعلیٰ پسند پر۔ کرنل صاحب نے نہایت خوشی سے کہتے ہوئے گھر کی چابیوں کو حریہ کے ہاتھ میں دیتے ہوئے کہا، بیٹا یہ لو گھر کی چابیاں اور سنبھالو اپنے گھر کو۔ آج سے اس گھر کا نظام آپ کے ہاتھوں میں ہے۔ آج سے آپ اس گھر کے سیاہ و سفید کی مالک ہیں، اور مجھے یقین ہے کہ آپ اس گھر کی باغ ڈور بہت اچھے سے سنبھالیں گی۔ بس کوشش کرنا کہ میرے اس فیصلے کو غلط ثابت نہ کرنا اور ہمارے وارث کی اعلیٰ تربیت کرنا۔ کرنل صاحب کے کہنے پر حریہ نے بھیگتی آنکھوں سے مسکرا کر اسبات میں سر ہلایا اور کہا، شکریہ بابا مجھے اتنی عزت اور مان دینے کے لیے۔ اور وقت نے ثابت کر دیا کہ کرنل صاحب کا فیصلہ غلط نہیں تھا۔ حریہ نے اس گھر کو سنبھالنے اور حمد کی پرورش کرنے میں اپنی جان لگا دی، اس گھر کو اپنا سمجھ لیا اور اس بن ماں کے بچے کو سینے سے لگا لیا۔ بغیر کسی رشتے کے اس گھر اور گھر والوں سے بہت مضبوط رشتے بن گئے۔ 3 سال بعد۔ سیم اٹھو۔ حریہ زور زور سے دروازہ کھٹکھٹانے کے ساتھ ساتھ اونچا اونچا بول بھی رہی تھی۔ وہ مارننگ واک کے لیے سیم کو اٹھانے آئی تھی۔ کرنل صاحب کی روز صبح واک کی عادت تھی، جس میں سیم بھی ان کا ساتھ دیتا تھا۔ سیم جلدی اٹھو، بابا تمہارا انتظار کر۔ دروازہ کھلنے سے حریہ کی بات درمیان میں ہی رہ گئی۔ کیا بھابی، آپ بھی روز صبح صبح نیند خراب کر دیتی ہیں، سیم نے بیزاری سے کہا۔ سیم تم کبھی نہیں سدھرو گے، 5 منٹ ہیں تمہارے پاس، جلدی سے تیار ہو کر آ جاؤ، ورنہ بابا کی ڈانٹ سے تمہیں کوئی نہیں بچا سکتا، میں تو بالکل بھی نہیں بچاؤں گی۔ بھابی میں آپ کا اکلوتا دیور پلس بھائی ہوں، اور آپ میرے لیے اتنا نہیں کر سکتی؟ پلیز آج سونے دیں۔ بالکل بھی نہیں میرے پیارے دیور پلس بھائی، میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتی۔ ہاں تمہاری نیند بھگانے کے لیے ٹھنڈا پانی ضرور تمہارے اوپر ڈال سکتی ہوں۔ بھابی آپ اس دنیا کی سب سے ظالم بہن ہو۔ دیور جی آپ اس دنیا کے سب سے اچھے بھائی ہیں، لہٰذا اپنے ڈرامے بازی بند کریں اور تیار ہو کر 3 منٹ میں نیچے آئیں، تب تک میں بابا کو باتوں میں لگاتی ہوں۔ تھینکس بھابی، یو آر دا بیسٹ بھابی، سیم کہتے ہوئے تیار ہونے چلا گیا اور حریہ مسکراتے ہوئے باہر کی طرف بڑھ گئی۔ یہ سب اس کا روز کا معمول تھا۔ صبح نماز پڑھنے کے بعد وہ چائے بنا کر کرنل صاحب کو دیتی، پھر سیم کو اٹھا کر بھیجتی، اس کے بعد گھنٹہ کچن میں گزار کر سب کا من پسند ناشتہ تیار کرنا، اور پھر اپنے لاڈلے حمد کو تیار کر کے اسکول کے لیے بھیجنا، جو کہ سب سے مشکل کام تھا۔ لنچ اور ڈنر بھی وہ خود بناتی تھی۔ اس طرح گھر کے مختلف کاموں میں اس کا سارا دن گزر جاتا۔ اسے بھول ہی تو گیا تھا کہ وہ کون تھی اور کیسے ادھر آ گئی تھی۔ یاد تھا تو بس اتنا کہ اس گھر میں اس کا باپ، بھائی اور بیٹا رہتے ہیں اور اسے ان کا خیال رکھنا ہے۔ پہلے پہل جب اہل کی تصویر پر نظر پڑتی تو اسے احساس ہوتا کہ وہ حوریہ عثمان ہے، لیکن اب تو شاید وہ خود بھی بھول چکی تھی کہ وہ کون ہے۔ یاد تھا تو بس اتنا کہ وہ مسز آہل ہے، محمد کی مما، سیم کی بھابھی اور کرنل صاحب کی بیٹی۔ اپنی اس چھوٹی سی دنیا میں رہتے ہوئے وہ اس دنیا کی بنیاد میجر آہل رضا کو تو بھول ہی چکی تھی۔ وہ آہل جیسے چھوٹے، جھوٹے اور دھوکے باز لوگوں سے سخت نفرت تھی، اور حوریہ تو اس کی زندگی کا سب سے بڑا دھوکہ تھی جس کی اسے خبر ہی نہیں تھی۔ لیکن کیا ساری زندگی اس نے بے خبر ہی رہنا تھا؟